हम सभी लोग सूरह अल बकरा अपनी परेशानियों में, घर में बरकतें लाने के लिए, रिश्तों के लिए, औलाद के लिए, हर परेशानी को दूर करने के लिए पढ़ते हैं। लेकिन क्या आप जानते हैं कि ये सिर्फ उन खास लोगों के लिए फायदेमंद होती है जिनके लिए अल्लाह पाक ने वादा किया है। और वो कुछ खास लोग हैं जिनके लिए अल्लाह पाक फरमाता है ये वो लोग हैं जिन पर उनके रब की तरफ से खास इनायतें और खास रहमतें हैं, और यही लोग हिदायत पाने वाले हैं। तो अल्लाह पाक ने जिनके लिए फरमाया है उनके रब की तरफ से खास रहमतें होंगी और आम रहमतें भी, और यही अल्लाह के रास्ते पर चलने वाले हैं। तो अगर आप जिंदगी की आजमाइशों से थक गए हैं तो कुरान की ये आयत सुन लें। इस आयत को पढ़ें और समझें कि अल्लाह पाक ने किन लोगों के लिए खुशखबरी दी है जो दिल को सुकून देती है, जिनके लिए अल्लाह पाक ने हर तरह की रहमतें रखी हैं, बरकतें रखी हैं, आम भी खास भी। तो ये वीडियो देखकर यकीनन आपका दिल खुश हो जाएगा, क्योंकि अगर आप सूरह बकरा पढ़ने लगे हैं तो यकीन करें आप अकेले नहीं हैं। अक्सर टूटे हुए दिल, परेशान लोग और आजमाइशों से गुजरने वाले लोग ही आखिरकार कुरान का ये रास्ता अख्तियार करते हैं, और फिर सूरह अल बकरा में अल्लाह उन लोगों को खुशखबरी देता है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाह के नाम से शुरू करती हूँ जो निहायत मेहरबान और रहम वाला है। उसी के नाम से हर अच्छे काम की इब्तिदा होती है, उसी के करम से दिलों को सुकून मिलता है, और उसी की रहमत से टूटे हुए दिलों को हौसला मिलता है। तो आज की वीडियो में हम सूरह अल बकरा की एक ऐसी हकीकत पर बात करेंगे जो खास तौर पर उन लोगों के लिए है जो जिंदगी की आजमाइशों से गुजर रहे हैं। तो मेरी प्यारी मोमिना बहनों और दीन की राह पर चलने वाले भाइयों, अल्लाह पाक आप सब पर अपनी खास रहमतें नाजिल फरमाए, आपकी हर परेशानी आसान करे, आपके दिलों को सुकून अता फरमाए और आपकी जिंदगियों में खैर और बरकत पैदा फरमाए। आमीन या रब्बल आलमीन। तो अगर आप भी जिंदगी की किसी आजमाइश से गुजर रहे हैं तो अल्लाह से उम्मीद ना छोड़ें, क्योंकि कुरान में सूरह अल बकरा में सब्र करने वालों के लिए बड़ी खुशखबरी बयान की गई है। देखें, कभी कभी इंसान की जिंदगी में ऐसे लम्हे आते हैं जब वो अंदर से बिल्कुल टूट जाता है, हर दरवाजा बंद नजर आता है, हर उम्मीद धुंधली हो जाती है और दिल में सिर्फ दर्द ही रह जाता है। मगर कुछ लोग ऐसे होते हैं जो टूट कर बिखर नहीं जाते, वो दुनिया के दरवाजों पर दस्तक देना छोड़कर अपने रब को पुकारते हैं। वो अल्लाह के कलाम से जुड़ जाते हैं, कुरान पाक को थाम लेते हैं और अल्लाह के हुक्म के मुताबिक, उसके फरमान के मुताबिक सब्र का रास्ता अख्तियार करते हैं। तो यकीन जानिए ऐसे ही लोगों के बारे में अल्लाह ने वादा किया है, और अल्लाह का वादा कभी झूठ नहीं होता, कभी टूटता नहीं। जब एक बंदा आजमाइश में भी सब्र करता है और अपने रब से जुड़ा रहता है तो अल्लाह उसे तन्हा नहीं छोड़ता। इसी हकीकत को अल्लाह ताला ने सूरह अल बकरा में बयान किया है, जहाँ सब्र करने वालों के लिए फरमाया सूरह अल बकरा की आयत नंबर 157 में, यानी यही वो लोग हैं जिन पर उनके रब की तरफ से खास रहमतें। उससे पहले एक आयत में अल्लाह पाक ने फरमाया है कि जब उनको कोई मुसीबत आती है तो कहते हैं हम अल्लाह ही की मिल्कियत हैं, हम उसी की तरफ लौट कर जाने वाले हैं, और साबरीन ही तो हैं जिनके ऊपर उनके रब की खास रहमतें होंगी और आम रहमतें भी, और यही तो अपने रब के रास्ते पर चलने वाले हैं, और यही तो अपने रब के रास्ते पर चलने वाले हैं। यानी इन्हीं लोगों के बारे में अल्लाह पाक ने फरमाया है कि वो खास लोग हैं जो मुसीबत आने पर भी कहते हैं हम अल्लाह ही के हैं, उसी की तरफ लौट कर जाएंगे, उसी की तरफ लौट कर जाने वाले हैं। जब इंसान अल्लाह को अपना सब कुछ मानता है और मुसीबत में भी यही कहता है कि हम उसी के हैं और उसी ही की तरफ वापस जाने वाले हैं, तो अल्लाह पाक इन लोगों के लिए फरमाते हैं कि यही तो हैं जो मुसीबत में सब्र करते हैं, यानी तकलीफ में भी अल्लाह को पुकारते हैं और उसी पर यकीन रखते हैं। तो इन्हीं लोगों के लिए अल्लाह पाक ने फरमाया है कि खास रहमतें और आम रहमतें और बरकतें इन्हीं लोगों के लिए हैं, और यही लोग हिदायत पाने वाले हैं। तो मेरे अजीजों, मेरी प्यारी बहनों, भाइयों, यही वजह है कि जब इंसान जिंदगी की आजमाइशों से थक जाता है, जब दिल पर बोझ बढ़ जाता है और कोई रास्ता समझ नहीं आता, तो वो आखिरकार कुरान की तरफ आता है। और बहुत से लोग ऐसे होते हैं जो खास तौर पर सूरह अल बकरा को थाम लेते हैं, क्योंकि सूरह अल बकरा सिर्फ एक सूरत नहीं, ये अल्लाह का ऐसा कलाम है जो घरों में सुकून लाता है, दिलों को ताकत देता है और इंसान को सब्र का रास्ता सिखाता है। इंसान अल्लाह से जुड़ जाता है तो अल्लाह भी उस बंदे का हो जाता है। तो जब एक बंदा टूटे हुए दिल के साथ सूरह अल बकरा पढ़ता है, जब वो अल्लाह से उम्मीद लगाकर उसके कलाम को थाम लेता है, तो आहिस्ता आहिस्ता उसके दिल में सुकून उतरने
جانے لگتا ہے، وہ محسوس کرتا ہے وہ اکیلا نہیں ہے، اس کا رب اس کے ساتھ ہے۔ اور یہی وہ لوگ ہیں جن کے بارے میں اللہ نے وعدہ کیا ہے کہ صبر کرنے والوں پر اس کی خاص اور عام ہر طرح کی رحمتیں ہیں، ان پر برکتیں ہوتی ہیں اور وہی اصل میں ہدایت پانے والے ہوتے ہیں۔ تو میری پیاری بہنوں بھائیوں، اگر آپ کے دل میں درد ہے، اگر آپ کے دل میں ابھی پریشانی ہے، آپ کسی مشکل وقت سے گزر رہے ہیں، آپ کے دل میں دعائیں ہیں جو آپ اللہ سے کرتے ہیں اور آپ پریشان بھی ہیں، تو ذرا دل پر ہاتھ رکھ کر سوچیں، جب زندگی کے طوفان انسان کو ہر طرف سے گھیر لیتے ہیں، جب اپنے بھی سمجھ نہیں پاتے، جب دل کی دھڑکن الفاظ میں بیان نہیں ہوتی، تو انسان کہاں جاتا ہے؟ حقیقت یہ ہے کہ اس وقت انسان کو دنیا کے سہارے نہیں سنبھالتے، اس وقت صرف اپنے رب کا دروازہ ہی کھلا رہتا ہے۔ کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو درد میں ٹوٹ کر بکھر جاتے ہیں، بھٹکتے ہیں، ادھر ادھر مایوس ہو جاتے ہیں اور عبادت سے، دعاؤں سے، قرآن پاک سے، نمازوں سے دور ہو جاتے ہیں۔ مگر کچھ خوش نصیب خاص لوگ ہوتے ہیں جو مصیبت میں صبر کرتے ہیں اور اللہ پر یقین رکھتے ہیں کہ ہم اسی کے ہیں، اسی کی طرف لوٹ کر جائیں گے، جو بھی مصیبت آتی ہے اسی رب کی طرف سے، اسی کی حکمت ہوتی ہے، اور صبر کر لیتے ہیں اور نماز سے اور صبر سے اللہ سے مدد مانگتے ہیں۔ تو یہی خوش نصیب ایسے ہوتے ہیں جو ٹوٹ کر بکھرتے نہیں بلکہ اپنے رب کی طرف جھک جاتے ہیں، وہ اپنے آنسوؤں کے ساتھ اللہ کو پکارتے ہیں، اس کے کلام کو تھام لیتے ہیں اور صبر کا راستہ اختیار کرتے ہیں۔ وہ جانتے ہیں کہ اگر آج آزمائش ہے تو اس کے پیچھے اللہ کی حکمت بھی ہے، اگر دل پر بوجھ ہے تو اللہ کی رحمت بھی قریب ہے۔ ایسے لوگ شکایت کم کرتے ہیں، صبر زیادہ کرتے ہیں، وہ لوگوں کے سامنے نہیں بلکہ اپنے رب کے سامنے دل کھولتے ہیں، ایسے جیسے پورا دن مسکراتے ہوں، سارے کام، پوری زندگی اپنی خوشی سے سر انجام دیتے ہیں، لیکن جو ہی وہ سجدے میں آتے ہیں، اللہ کے آگے جھکتے ہیں اور وہ رو پڑتے ہیں اور ہاتھ اٹھاتے ہیں اور اللہ کی طرف دیکھتے ہیں اور اپنی صبر وہیں پر کھول کر اللہ کو بتاتے ہیں، تو اللہ کے نزدیک ایسے صبر کرنے والے بندوں کی قدر بہت بڑی ہے۔ اللہ ان کے آنسوؤں کو ضائع نہیں ہونے دیتا، ان کی خاموش دعاؤں کو رد نہیں کرتا اور ان کے صبر کو بے نتیجہ نہیں چھوڑتا۔ یہی وہ لوگ ہیں جن کے بارے میں اللہ نے اپنے کلام میں وعدہ کیا ہے، اور یاد رکھیں اللہ کا وعدہ کبھی جھوٹ نہیں ہوتا، کبھی ٹوٹنا نہیں، کبھی ٹوٹنا نہیں۔ اللہ تعالیٰ نے سورہ البقرہ میں صبر کرنے والوں کے بارے میں فرمایا ہے، اولئک علیہم صلوات من ربہم ورحمۃ واولئک ھم المہتدون، یعنی یہی وہ لوگ ہیں جن پر ان کے رب کی طرف سے رحمتیں برکتیں نازل ہوتی ہیں اور یہی ہدایت پانے والے ہیں۔ تو میری پیاری بہنوں بھائیوں، اگر آپ اس ویڈیو کو یہاں تک سن رہے ہیں تو شاید آپ کے دل میں کوئی درد ہے، کوئی فکر ہے، کوئی آزمائش ہے جس کا بوجھ آپ اکیلے اٹھا رہے ہیں، لیکن یاد رکھیں آپ اکیلے نہیں ہیں، آپ کا رب سب کچھ دیکھ رہا ہے، وہ کچھ نہیں بھولتا، آپ کے آنسو بھی، آپ کی خاموش دعائیں بھی اور آپ کا صبر بھی۔ تو آئیے ہم سب مل کر اپنے رب سے دعا کرتے ہیں کہ اے اللہ، اگر یہاں کوئی ایسا دل ہے جو ٹوٹ چکا ہے تو اسے اپنے کرم سے جوڑ دے، اگر کوئی رزق کی تنگی میں ہے تو اس کے لیے آسانی کے دروازے کھول دے، اگر کسی کے دل میں خوف اور بے چینی ہے تو اسے سکون عطا فرما۔ جو بیٹیاں رشتوں کے لیے بیٹھی ہیں، اللہ پاک ان کو نیک ہم سفر سے، اے اللہ ان کو نیک ہم سفر عطا فرما۔ جو بے اولاد ہیں ان کو اولاد عطا فرما، جو اولاد نرینہ کے لیے ترس رہے ہیں، اے اللہ ان کو اولاد صالحہ، نیک اولاد، اولاد نرینہ عطا فرما۔ جو رزق کی تنگی میں ہیں، جو کسی بھی پریشانی میں ہیں، کسی کے ستائے ہوئے ہیں، اللہ پاک ان سب کی پریشانیاں دور فرما۔ اے اللہ جو بندے صبر کر رہے ہیں ان کے صبر کو قبول فرما اور اپنی خاص رحمتیں ان پر نازل فرما۔ یا رب ہمیں بھی ان لوگوں میں شامل کر دے جن کے بارے میں تو نے اپنے کلام میں وعدہ فرمایا ہے، جن پر تیری رحمتیں نازل ہوتی ہیں اور ہدایت پانے والوں میں شمار ہوتے ہیں، جیسا کہ تو نے سورہ البقرہ میں صبر کرنے والوں کے بارے میں فرمایا ہے۔ اللہ پاک ہمیں بھی ویسی صبر عطا فرما اور ہماری صبر قبول فرما۔ یا اللہ ہمارے دلوں کو قرآن سے جوڑ دے، ہمارے گھروں میں سکون عطا فرما، ہماری پریشانیاں دور فرما اور ہمیں کبھی اپنی رحمت سے محروم نہ رکھنا۔ یا اللہ پاک جس نے مجھے دعاؤں کے لیے کہا ہے، یا اللہ ان سب کی پریشانیاں دور فرما، جو اس وقت ویڈیو دیکھ رہے ہیں ان سب کی دعائیں قبول فرما، ان کے دلوں میں جو دعائیں ہیں سب پر کن فرما دے۔ اگر آپ بھی چاہتے ہیں کہ اللہ آپ کی پریشانیوں کو آسان کر دے
तो दिल से आमीन ज़रूर लिखें और एक दूसरे के लिए दुआ करें। शायद आपकी एक दुआ किसी की ज़िंदगी बदल दे। और अगर चैनल पर यहाँ तक आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को लाइक करें और अपने प्यारों के साथ शेयर ज़रूर करें। जज़ाकल्लाह खैर। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।